अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेज़बान नजीबुल हसनैन और एक और मैच फीफा वर्ल्ड कप में कंट्रोवर्शियल बन गया। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं अली तैयब। अली से हम बात करेंगे। अली, मिस्र का ये मुकाबला अगेंस्ट अर्जेंटीना, ऐसा लगता है कि ये रेफरी के फैसलों की भेंट चढ़ गया। बिल्कुल ऐसे ही, और ये पूरा वर्ल्ड कप ये मुतनाज़ा होता है दिख रहा है। पहले रेड कार्ड प्रेसिडेंट ट्रम्प के कहने पे रिवर्स हुआ, उसके बाद फिर हमने देखा कि अर्जेंटीना को लेके बहुत ज़्यादा ही कंट्रोवर्सी हो गई। पहले वो अल्जीरिया वाली थी जिस मैच में उनको सेंट ऑफ हो जाना चाहिए था। फिर इस गेम की अगर बिलखुसूस अगर हम बात करें तो उसमें देखें कंसिस्टेंसी की बात होती है नजीब। अगर आपने एक फाउल दे दिया मिस्र के खिलाफ इन द बिल्ड अप टू दैट गोल कि भाई उस हाफ के उस कोने पे ऑपोजिट एंड ऑफ द पिच फाउल हुआ है, बट वो वैसे भी कितना स्ट्रेंज था कि वहां हुआ है, कितना टाइम था रोकने का, वो गोल हो गया तो आपने चेक किया और डिसअलाउ किया उसे। आपने ऑन फील्ड डिसीजन नहीं दिया, ठीक है, आपकी नजर में फील्ड पे फाउल नहीं था, लेकिन आपने ये कैसे सोच लिया कि मैं वीआर पे जाके देखूंगा। और सेम चीज जब अर्जेंटीना ने अपना विनर गोल स्कोर किया, जब सलाह कह रहे थे वो आपने नहीं किया। आप ये तो बाइसनेस तो नजर आ रही है ना, बाइसनेस तो देखे नजर आ रही है। उसके अलावा आप देखें कि मतलब किसी स्पोर्ट्स गवर्निंग बॉडी के सदर हैं, वो किसी और मुल्क के फैंस प्रेसिडेंट के साथ बैठ के आप जश्न मना रहे हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं। इन्फेंटिनो वाज एक्टिंग लाइक एन इन्फेंट एग्जैक्टली, आई वुड से दैट, क्योंकि अब आप यू आर अ प्रेसिडेंट ऑफ फीफा। अब उनकी अपनी जो यूरोपियन यूनियंस ऑफ फुटबॉलर्स यूएफा वो उन पे तनकीद कर रही है। अब देखें, अब जब ये यूरोपियंस के साथ होगा ना तब असली चीखें निकलेंगी। कल को अगर इंग्लैंड नॉर्वे को हरा दे और ये फिर स्विट्जरलैंड को हरा के आ जाए, फिर इंग्लैंड के साथ ऐसा कुछ हो जाए जैसे 98 के भी वर्ल्ड कप में हुआ है, तो फिर इनकी चीखें निकलेंगी। फिर ब्रिटिश बरतानवी मीडिया चीखेगा कि ये हुआ वो हुआ। अभी तो वो इतना तनकीद तो पूरी दुनिया से आ रही है। रेफरी हुसाम हसन जो है वो इसको नाइंसाफी कह रहे हैं, इजिप्शियन कोच हैं, बिल्कुल जो इजिप्शियन कोच हैं, और इजिप्ट के फुटबॉलर मुस्तफ़ा ज़ीकर ने इसको कहा है कि उनके साथ जुल्म हुआ है। बिल्कुल, उन्होंने जुल्म का ही लफ्ज़ यूज़ किया अरबिक में। और देखिए नाइंसाफ़ी तो ये देखिए रेफरी के डिसीजंस, मैं ये नहीं कह रहा कि अर्जेंटीना को फेवर किया जाए या होगा, क्योंकि मेरे पास कोई एविडेंस तो है नहीं तो ऐसे क्लेम्स करना, बट ऑन द फैक्ट्स अगर आप देखें तो कंसिस्टेंसी आपको नहीं। एक सेकंड, आप कह रहे हैं कि कोई फैक्ट्स नहीं है, स्टैट्स से जरा सा देखने की कोशिश करते हैं कि अगर पिछले दोनों वर्ल्ड कप्स को हम देखें 2022 से लेके 26 तक, तो कोई लास्ट 12 मैचेस में 9 पेनल्टीज अर्जेंटीना को मिली है। बिल्कुल, और ये इसको समझाने के लिए भी मैं बता दूं कि इसके बाद दूसरे नंबर पे इंग्लैंड है। उन 12 मैचेस में 2 बार पेनल्टीज इंग्लैंड को मिली है, 3 बार इंग्लैंड को मिली है, 2 बार ब्राजील को मिली है। तो डिफरेंस कितना ज्यादा है, मतलब है कि आप समझ लें कि हर पौने गेम में उनको पेनल्टी 12 में से, और उसमें से वो माशाल्लाह और मेसी ने एक ऐसा वर्ल्ड रिकॉर्ड बना लिया जो वो चाहते नहीं होंगे, 4 पेनल्टीज वो मिस भी कर चुके हैं। बिल्कुल, वर्ल्ड कप के अंदर ही उनको 8 पेनल्टीज हजरत ने ली हैं, जिसमें से वो 4 जो है वो वेस्ट कर चुके हैं, तो वो फिर भी लेने आ जाते हैं, ठीक है। और बात ये होती है कि जैसे रोनाल्डो मैं समझता हूँ अजीम खिलाड़ी, उसने पोर्टुगल को बेड़ा गर्क किया है ना, ये मेसी भाई जो है तो ओवरऑल फुटबॉल की ही इंटेग्रिटी को और उसको जो है टार्निश करने में लगे हुए विद अर्जेंटीना, और फीफा उनका साथ दे रहा है। सो दिस ब्रिंग्स द स्पोर्ट इनटू डिस्ट्रीब्यूट। आप इजिप्शियन कोच को उठा के सेंट ऑफ कर देते हो अगर वो रेसिज्म के खिलाफ वो करते कि उनको ट्रीटमेंट कैसी है, वो इनके खिलाफ इनकी नज़र में ऑफेंस है। लेकिन आप खुद जब स्पोर्ट को डिस्ट्रीब्यूट पे लाते हो कि किसी गवर्नमेंट का प्रेसिडेंट या किसी मुल्क का प्रेसिडेंट पॉलिटिकल इंटरवेंशन करके एक कार्ड को जो है वो ओवरटर्न करा देता है। और अगर आपने देखा उस मैच के बाद तो अमेरिकन फैंस खुद ये कह रहे थे कि इससे अच्छा होता कि ना लेते, हमारी कम से कम एक रेपुटेशन तो ख़राब नहीं होती, हमारी फुटबॉल की इंटेग्रिटी तो ख़राब ना होती कि आपने बेलोगन को वो खेलना अलाउ किया। ये तो एक जोक बन गया है। बिल्कुल, आपने नजीब देखा बेल्जियम ने जीतने के बाद एक्स पे क्या पोस्ट किया था कि ओवरटर्न दिस। अब आप विक्ट्री को भी ओवरटर्न कर लो, हो सकता है कि शायद फीफा को यूएस प्रेसिडेंट की कॉल जा सकती है कि वो कहें कि भाई ये डिसीजन, ये विक्ट्री ओवरटर्न कर दें, ठीक है। यू नेवर नो, बट दिस इज आई एम जस्ट मतलब ये तो ऐसी मैं मजाक में कह रहा हूँ, बट दिस इज बिकम अ जोक नाउ कि आपने पूरी स्पोर्ट्स की, और यही चीज़ यूएफा ने एक पूरी स्टेटमेंट शाया की है और उसमें उन्होंने इस बात को वो बोला है कि स्पोर्ट की इंटेग्रिटी और आप डिस्ट्रीब्यूट में फीफा लेकर आ रही है, उनका प्रेसिडेंट बिलखुसूस लेकर आता है। सिंपल सी बात है, अगर यही कोई फरमाइश बेल्जियम की तरफ से आती या लेट्स से किसी और टीम की तरफ से आती तो क्या उसको केटर किया जाता? बिल्कुल भी नहीं किया जाता। ये अभी पता चल जाता है ना, क्योंकि एफए जो है, जो फुटबॉल एसोसिएशन है, जो बरतानवी फुटबॉल का, वो अब एक जो जेरल्ड कॉन्सा जो मेक्सिको वाले मैच में सेंट ऑफ हुआ, उसके रिव्यू के लिए और डिसीजन को ओवरटर्न करने के देखते हैं कि इन्फेंटिनो साहब वो खुद कर देते हैं या वो पूरी रिव्यू कमेटी बिठाएंगे, उसके बाद वो फैसला लेगी। अभी आपको पता चल जाएगा कि कितनी जो है फेवरेबल की जाती है और कितना नहीं की जाती। अच्छी बात यह है कि अब फैंस
گیم کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں اور ایجپشین فینس کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں ہماری ٹیم پہ فخر ہے. ہمارے ساتھ آبویسلی جس طرح کا اس گیم میں سلوک ہوا ہے تو جیتنا تو بہت مشکل ہی. بالکل, یہ بڑا مزہ خراب ہوا ہے اس میچ کا ان چیزوں کی وجہ سے. بٹ موونگ آن, آگے بات کرتے ہیں سوئٹزرلینڈ اور کولمبیا کا مقابلہ, جو کہ نظر تو آتا ہے کہ بڑا برابری کا میچ رہا. بورنگ ان دا سینس یہ کہ بہت پھنس کے میچ ہوا, اس طرح سے فری فلوئنگ فٹ بال ہم نے دیکھی نہیں. علی, پوزیشن زیادہ تھا کولمبیا کے پاس, لیکن یہ کہ آپ یہ دیکھیں شاٹس اور ان کی اٹیمپٹس آپ دیکھ لیں کتنی زیادہ تھی. 15 اٹیمپٹس جس پہ 3 آن ٹارگٹ. دیکھیں سیزن کیمپینرز ہیں سوئٹزرلینڈ کے پاس, وہ ہولڈ کرنا آتا ہے. مڈ فیلڈ میں گرینٹ جیکا کی جو ایکسپیرینس ہے, ظاہر لوئس ڈیاز جیسے پلیئرز کیمرون کے پاس ہیں, ہیمز روڈریگز ہیں, سوری کیمرون بولے کولمبیا, اینڈ ہیمز روڈریگز یہ اچھے کھلاڑی ہیں. ظاہر لوئس ڈیاز برلینٹ سیزن وتھ بائرن میونک, اور میں تو یہی ایکسپیکٹ کر رہا تھا, اگر آپ مجھ سے پوچھتے کہ بھائی تو اس میں زیادہ فیور کولمبیا کو جاتا تھا, لیکن ہیٹس آف ظاہر ہے جیسے آپ نے اس دن بھی کہا تھا, اور جیسے سب کہتے ہیں کہ پینلٹیز پہ پھر اٹس اینی بڈیز گیم, اور 2 پینلٹیز جو ہیں ان کی طرف سے مس ہوئی. سوئٹزرلینڈ کی طرف سے مینوئل اکانجی نے مس کی, جو کہ 4 آؤٹ آف 5 اسکور کرنا از اے گڈ اچیومنٹ. اور سوئس جو ہوتے ہیں وہ یویفا چیمپئنز لیگ میں کھیلتے ہیں, اچھے ٹف کمپٹیشن میں کھیلتے ہیں, تو ان کو تھوڑا سا ایکسپیرینس ہوتا ہے, پریشر ہوتا ہے. آن دی ادر ہینڈ ہم نے کولمبیا کی طرف سے دیکھا کہ ایک مس ہوئی اور پھر ایک جو ہے سوئٹزرلینڈ کے کیپر نے سیو کی, جس کی وجہ سے اب کوارٹر فائنلز میں ان کا مقابلہ جو ہے وہ ارجنٹینا سے ہے. اب ارجنٹینا کا پاتھ آپ نے دیکھ لیا ہے کیسا ہے, مطلب جس کو آپ بولتے ہیں دے بیئرلی گاٹ اوور دا لائن اگینسٹ کوبو ورڈے راؤنڈ آف 32 میں, اینڈ ایجپٹ کے ساتھ بھی آپ نے ساری کنٹروورسی دیکھ لی, کتنا متنازع میچ وہ ہوا. اب سوئٹزرلینڈ جو کہ بہت ایکسپیرینس سائڈ ہے, جس طرح کی کوالٹی ہم نے دونوں گیموں میں ارجنٹینا کی طرف سے دیکھی, آن پیپر تو ایسا لگتا ہے کہ بہت اچھی ٹیم ہے, لیکن آن دا فیلڈ تو نہیں لگتا کہ جب تک کوئی مزید سپورٹ نہ ملے ان کو وہ آگے پروگریس کر پائیں گے, کیونکہ سوئٹزرلینڈ کا ویری گڈ پلیئرز ان ورگاس, ان جیسے میں نے بتایا گرینٹ جیکا, ریکارڈو روڈریگز, دے پروفیشنلز, اور وہ تھرو آؤٹ دی ایئر جو ہے یورپین لیگس میں کھیلتے ہیں. تو یہ دیکھنا پڑے گا, یویفا کو بھی اب محتاط ہو جانا چاہیے, کیونکہ بہت زیادہ تنقید آ رہی ہے, گلوبلی آ رہی ہے نا. آپ ایک خطے سے نہیں بول لے کہ صرف مصر کی طرف سے آ رہی ہے, پوری ایشین فٹ بال کنفیڈریشنز کی طرف سے آ رہی ہے, پوری آپ کی یورپ تنقید کر رہا ہے, ایون یویفا بھی جیسے میں نے بتایا کر رہا ہے, ساؤتھ امریکہ سے بھی ہو رہا ہے, برازیل میں بھی بڑے آرٹیکلز ہیں, پورٹگال میں بھی بڑے آرٹیکلز چھپے. تو یہ اب کتنا پریشر کریٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے, میں اس چیز سے ایگری کرتا ہوں کہ ہر پروڈکٹ کا, جس کو فیفا مارکیٹ کر رہی ہے ورلڈ کپ, اس کی ایک مارکیٹنگ ایسپیکٹ ہوتا ہے, لیکن جہاں اسپورٹ انٹیگریٹی رہے گی تو پھر وہاں فینز بھی بلیو کے ساتھ آئیں گے. تو وہ چیز جو فٹ بال کی تھی وہ کیا اس ورلڈ کپ کے بعد ٹارنش ہوئی. آپ کو یاد ہے قطر کو 2022 میں ورلڈ کپ ایوارڈ کرنے میں کمرشل اسپیکٹ کو لیتے بڑی وہ بات ہوئی تھی, پھر ارجنٹینا جیتا, اس کے اوپر بھی بڑے سوالیہ نشان تھے. اس ورلڈ کپ میں بھی ارجنٹینا کو بہت پینلٹیز ملی تھی اور بہت وہ ہوا تھا, لیکن ادھر تو کچھ زیادہ ہی ہو گیا, جو الجیریا والے میچ سے لے کے کل مصر والے میچ تک. اس کے بعد اوور آل بھی اگر آپ جنرلی فاؤلز دیکھیں نا, تو کتنے پینلٹیز کو بھی آپ ہٹا دیں, آپ فاؤلز بھی کتنے سافٹ فاؤلز ارجنٹینا کو مل جاتے ہیں, جو نارملی ریفری دوسری ٹیموں کو ویو آف کر دیتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ اسپورٹ کو بے شک ڈسٹریبیوٹ پہ لا رہی ہیں, اینڈ آئی ایگری ود دی اسٹیٹمنٹ دیٹ یویفا ہیز پٹ آؤٹ. بالکل ٹھیک ہے, اسکرین پر ہم آپ کو دکھائیں گے ٹیمز دیٹ کوالیفائی فار دا کوارٹر فائنلز, آپ کے اسکرین پر آ جائے گا, اور آپ کو یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ کس کا مقابلہ کس سے پڑ رہا ہے. فرانس ول فیس موراکو, اسپین ول فیس بیلجیم, ناروے کا مقابلہ انگلینڈ سے ہوگا, اور ارجنٹینا ول فیس سوئٹزرلینڈ. تو یہ فائنل لائن اپ ہے, اور یہ کوارٹر فائنل مقابلے. آج تو میچز ہیں نہیں, لیکن ویسے کوارٹر فائنل دیکھ رہے ہیں تو